बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। दोस्तों, आज है हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के बारे में वीडियो का पार्ट 11। जिन्होंने पिछले पार्ट अभी तक नहीं देखे चाहे तो वो हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों, उससे पहले जो लोग चैनल पर न्यू हैं, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले हम आपको पिछली वीडियो का रिकैप दे देते हैं। दोस्तों, जैसा कि हमने पिछले वीडियो में बताया कि जब मक्का वालों के जुल्म मुसलमानों पर हद से ज्यादा बढ़ गए तो अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों को जिहाद करने का हुक्म दिया। और दोस्तों, हमने ये भी बताया कि गज़वा और सरिया किसे कहा जाता है। लेकिन दोस्तों, इस वीडियो में भी हम आपको बता देते हैं कि जिस जंग में हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बजाते खुद शरीक हुए हों उसे गज़वा कहा जाता है। और जिस जंग के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब रिज़वानुल्लाहि अजमईन को भेजा हो उसे सरिया कहा जाता है। दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने आपको एक छोटी सी गज़वा और सरिया का भी किस्सा सुनाया था और उसमें गज़वा बदर ऊला भी हुई थी जिसका जिक्र भी हमने कर दिया। अब आपको गज़वा बदर किबरा का किस्सा शेयर करेंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को पूरा जरूर देखें। दोस्तों, मक्के वालों के दिलों में जरा भी इंसाफ और हक पसंदी होती तो वो जरूर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत और इत्तेहाद का राब्ता कायम कर लेते, और ऐसा न करते तो कम अज कम इतना तो जरूर करते कि मुसलमानों को अपने हाल पर छोड़ देते, उनको तकलीफ देने से बाज रहते, इस्लाम की इशाअत और शरई अहकाम की तामील में उनके मुजाहम न होते। लेकिन दोस्तों, उनका हसद और कीना उन्हें इस तरफ कब आने देता था। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस कदर हुस्न सलूक की भी परवाह न की और मुकाबले के लिए तैयार हो गए। इसी असना में अबू सुफियान बिन हर्ब का काफिला जिसमें तकरीबन 40 आदमी थे मुल्क शाम से तिजारत करके बहुत से मालो असबाब के साथ वापस आ रहा था। मक्के वालों ने उस बहाने से कि ताइफ के काफिले की तरह मदीने वाले इसको भी लूट लेंगे आम लोगों को खूब भड़काया। चुनाचा उन्होंने बड़ी मुस्तैदी और जल्दी के साथ सामान दुरुस्त किया और काफिले की हिफाजत के लिए हीले से मदीने पर हमला करने के लिए चल खड़े हुए। उस खूंखार और जोश भरे लश्कर में 1000 आजमूदा आदमी थे जिनमें से 100 के पास घोड़े और बाकी के पास सवारी और बरादरी के लिए 700 ऊंट थे। उस लश्कर के रवाना होने की खबर मदीने में पहुंच गई, इसलिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी दुश्मनों के हमले के रोकने के लिए निकले। दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सिर्फ 313 आदमी थे जिनमें से 2 के पास तो घोड़े और बाकी सब के लिए सिर्फ 70 ऊंट थे जिन पर 3-3, 4-4 आदमी बारी बारी सवार होते थे। चुनाचे खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो ऊंट था उसमें जनाब अली मुर्तजा और हजरत ज़ैद बिन हारिस रज़ियल्लाहु अन्हुम आपके साथ शरीक थे और तीनों बारी बारी से सवार होते थे। दोस्तों, इस थोड़ी सी जमात के साथ जो दुश्मनों की फौज की तिहाई से भी कम थी, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदर के करीब पहुँचे तो मालूम हुआ कि मक्का वाले भी यहाँ से नजदीक ही हैं। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब को जमा करके मशवरा किया। सबने अपनी अपनी राय बयान की। बाज ने कहा, कुरैश निहायत मुअज़्ज़िज़ और दौलतमंद हैं, आज तक कभी जलील और मगलूब नहीं हुए, उनसे लड़ना मुश्किल है। मगर हजरत मक़दाद रज़ियल्लाहु अन्हु ने खड़े होकर अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जरूर आगे तशरीफ ले चलिए। मैं सच कहता हूँ कि हम लोग ऐसे नहीं कि इकरार करके फिर जाएं, और जिस तरह बनी इसराइल ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से वादा करके वक्त पर ये कह दिया था कि जा तू और तेरा रब मुखालिफों से लड़े, हम भी इसी तरह कह दें। मुझे उस एक खुदा की कसम जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगंबर बनाकर हमारी हिदायत के लिए भेजा, अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें मक्के से भी दूर तक ले जाएं तो हम बिला तामुल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चलेंगे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफाकत से कम किसी का खौफ और हरास नहीं रोक सकेगा। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खुश हुए और उनके हक में दुआ खैर की। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरा और आगे बढ़े और 17 रमजान को जुम्मे के दिन बदर के पास क़याम करके चंद शख्सों को दुश्मनों का हाल मालूम करने पर मुकर्रर फरमाया। ये लोग जैसा कि इस जमाने में भी मजहब कहलाने वाली कौमों का दस्तूर है, मक्का वालों के लश्कर के चंद शकों को पकड़ लाए जिनसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्के के लश्कर की तादाद, बड़े सरदारों के नाम और उनके उतरने का मकाम मालूम हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असहाब रज़ियल्लाहु अन्हुम से क़याम के मकाम की निस्बत मशवरा फरमाया। खबाब रज़ियल्लाहु अन्हु ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उतरे हैं अगर उस मकाम पर उतरना वही की हिदायत के मुताबिक है तो हम हरगिज मुखालफत नहीं करते, लेकिन अगर ये मशवरा महज राय दरियाफ्त करने की गर्ज से है तो मेरी राय मसलहत के खिलाफ है, क्योंकि अगर लड़ाई शुरू हो गई तो हमको पानी तक मिलना भी दुश्वार हो जाएगा। मेरे ख्याल में आगे बढ़कर कुओं और चश्मों के पास उतरना चाहिए। मैं यहाँ के तमाम कुएं और चश्मों से वाकिफ हूँ, वहाँ हम पानी का बंदोबस्त खूब कर लेंगे और जब लड़ाई शुरू होगी हमें किसी तरह की तकलीफ नहीं होगी। खाने को नहीं मिलेगा तो पानी ही पी पी कर लड़ेंगे, और जब कुओं पर हमारा कब्जा हो जाएगा तो दुश्मन मजबूर हो जाएंगे। इसी असना में वही नाजिल हुई और मालूम हुआ कि खब्बाब रज़ियल्लाहु अन्हुम की राय
درست تھے، چنانچہ اسی پر عمل کیا گیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خباب رضی اللہ عنہ کی رائے کے مطابق آگے بڑھ کر کنووں اور چشموں کے پاس ریگستان میں قیام کیا، خداوند کے فضل و کرم سے اس دن وہاں پانی بھی برس گیا، جس سے تمام ریت جم گئی اور اس پر لوگوں کا چلنا پھرنا آسان ہو گیا۔ مگر یہ بارش قریش کے لیے ایک مصیبت ہو گئی، کیونکہ جہاں وہ اترے تھے وہاں ریت نہ تھی، اس واسطے کیچڑ بہت ہو گئی، جس سے ان کو چلنا پھرنا بھی دشوار ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دن اپنے اصحاب سمیت میدان میں پھرتے رہے اور خاص مقامات پر جا کر بتاتے رہے کہ قریش میں سے فلاں شخص اس جگہ پر قتل ہوگا۔ چنانچہ لڑائی کے ختم ہونے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پیشن گوئی کی پوری تصدیق ہو گئی۔ جس شخص کے قتل ہونے کی جو جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھی، وہ شخص اسی جگہ پر مرا ہوا پایا گیا۔ دوستوں، اس سے پہلے کہ آپ کو لڑائی کے حالات بتائے جائیں، یہ بتا دینا ضروری ہے کہ اہل مکہ کا وہ قافلہ جو شام سے آ رہا تھا اور جس کے لٹ جانے کا بہانہ مکے والوں کو جوش دلا رہا تھا، صحیح سلامت آگے نکل گیا اور مسلمانوں کی طرف سے اس پر کوئی حملہ نہیں ہوا، کیونکہ مسلمان بدر کے قریب تھے اور قافلہ ساحل سمندر کے راستے پر جا رہا تھا۔ اسی وجہ سے قافلے کے سردار ابو سفیان نے مکے والوں سے کہا کہ مسلمانوں کی طرف سے ہم کو کسی قسم کی تکلیف نہیں پہنچی، بس تم جنگ نہ کرو اور واپس چلے جاؤ۔ مگر ابو جہل جو اس لشکر کا سردار تھا اس بات کو نہ مانا اور کہا ہم بدر میں جا کر جب تک مسلمانوں پر اپنی شوکت و عظمت ظاہر نہ کر لیں گے واپس نہیں آ سکتے۔ آخر جب بدر میں آ کر اترے اور مسلمانوں کے آ پہنچنے کا حال انہیں معلوم ہوا تو اکثر مکہ والوں کے دل میں خود بخود مسلمانوں کی طرف سے رعب بڑھ گیا۔ اس وجہ سے اکثر لوگوں کی خواہش ہوئی کہ بغیر لڑے واپس چلے جائیں، مگر ابو جہل نے سب کو لان تان کر کے لڑنے پر ہی آمادہ کیا۔ اب ان دونوں طرف کی فوجیں صفیں باندھ کر کھڑی ہو گئیں۔ سب سے پہلے مکے والوں کی طرف سے عتبہ بن ربیعہ اپنے بیٹے کو لے کر نکلا اور اپنی شان و شوکت دکھانے کی غرض سے گھوڑے کو کاوے دینے لگا۔ یہ دیکھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، اے میرے پروردگار، مجھ پر تو نے اپنی کتاب نازل فرمائی، مجھے اسلام کے مخالفوں سے لڑنے کا حکم دیا اور فتح کا وعدہ کیا، تیرا وعدہ بے شک خلاف نہیں ہو سکتا۔ یہ قریش بڑے تکبر سے مجھ سے لڑنے کو آئے ہیں اور تیرے رسول کی تکذیب کرتے ہیں۔ اے میرے پروردگار، میں تجھ سے مدد کا طلبگار ہوں جس کا تو نے مجھ سے وعدہ کیا۔ اے میرے پروردگار، تو ہی اپنے دوستوں کی مدد کرتا ہے، حق کے مخالفوں کو شکست دے اور انہیں شرمسار کر۔ اتنے میں عتبہ ابو جہل کو گھوڑے سے اتار کر خود اس پر سوار ہوا اور مسلمانوں کے قریب پہنچ کر اپنا مقابل طلب کرنے لگا، مگر ادھر سے کوئی اس کے مقابلے کے لیے نہیں نکلا، کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہدایت کر دی تھی کہ میری اجازت کے بغیر کوئی لڑنے کو نہ نکلے۔ یہ حال دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے پھر دعا کی کہ یا اللہ، اب مدد و نصرت کا وقت ہے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے اصحاب رضی اللہ عنہم کو جہاد کی اجازت دے دی۔ یہاں صرف اجازت کا انتظار تھا، فوراً انصار مقابلے کے لیے تیار ہو گئے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ پہلے مہاجرین بڑھیں، پھر سب مل کر دشمن کو ہٹائیں۔ چنانچہ لڑائی بڑے جوش و خروش کے ساتھ شروع ہوئی۔ اس وقت اسود مخزومی مسلمانوں کے چشمے کے قریب آ گیا اور کہنے لگا، میں نے عہد کر لیا ہے کہ خواہ قتل ہی ہو جاؤں مگر مسلمانوں کے چشمے سے پانی پیوں گا اور اسے خراب کروں گا۔ یہ کہہ کر اس نے حملہ کیا اور چشمے کے قریب پہنچ گیا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نے اس کا مقابلہ کیا اور ایک ایسی تلوار ماری کہ اس کا پاؤں کٹ گیا، مگر وہ اچھل کر اپنی قسم پوری کرنے کے لیے چشمے میں جا ہی پڑا اور پانی پی ہی لیا اور دوسرے پاؤں سے جو صحیح سالم تھا اس چشمے کو خراب بھی کر دیا۔ لیکن حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ بھی اجل کی طرح اس کے پیچھے ہی رہے اور اس چشمے میں اسے قتل کر ڈالا۔ اس کے بعد بڑے گھمسان کا رن پڑا۔ این لڑائی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کنکریوں کی ایک مٹھی مکے والوں کی طرف پھینکی۔ بیان کیا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کنکریوں کی تعداد اتنی بڑھا دی کہ مکے والوں کے ہر ایک سپاہی کے آنکھوں اور کانوں کی سوراخوں میں ایک ایک کنکری جا گھسی، جس کی تکلیف کے مارے ان کے حواس ٹھکانے نہ رہے اور جم کر لڑ نہ سکے۔ اہل مکہ میں سے ان لوگوں کو جو بعد میں اسلام لائے، یہ بھی بیان کیا ہے کہ علاوہ اس کے آنکھوں اور کانوں میں کنکریاں پہنچی، یہ بھی اس کے بعد معلوم ہوتا تھا کہ ابلغ گھوڑوں پر بہت سے سفید پوش ہمارے مقابلے میں ہیں جن کی دہشت سے ہمارا دم نکلا جاتا تھا۔ یہ سوار فرشتے تھے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امداد کے لیے بھیجے تھے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو غیبی مدد مسلمانوں کو ملی، اس کی وجہ سے آخرکار اہل مکہ کو شکست فاش ہوئی اور ان کے 70 آدمی مارے گئے اور اسی قدر اسیر ہوئے۔ مقتولوں میں ایک ابو جہل بھی تھا جس کی خباثت اور شرارت سے یہ لڑائی ہوئی تھی اور جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکت کو بے حد تکلیفیں پہنچائی تھی۔ اسیروں میں سے حضرت عباس رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا عقیل بن ابی طالب اور نوفل بن حارث رضی اللہ عنہ آپ کے چچا زاد بھائی تھے، جنہوں نے مسلمانوں کے ساتھ یہ غیبی مدد کو دیکھ کر خود اسلام قبول کر لیا۔ باقی لوگوں میں جو صاحب جائیداد تھے ان سے جیسے آج کل خرچہ جنگ لیا جاتا ہے کچھ روپے لے کر، اور جو غریب و مفلس تھے ان کو
बिला मुआवजा रहा कर दिया और सिर्फ एक आदमी जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गले में नमाज पढ़ते वक्त ऊंट का ओझल डाला था, कत्ल किया गया। उस जंग में मुसलमानों की तरफ से 14 आदमी शहीद हुए, जिनमें से 6 तो मुहाजिर थे और 8 अंसार। बदर के उन शहीदों की निस्बत जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो सब जन्नती हैं। बदर में बहुत सा माल मुसलमानों के हाथ आया, जिसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मुसलमानों में, ख्वाह वो लड़ाई में शरीक थे या न थे, तकसीम कर दिया। आप बदर ही में थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हजरत रुकैया रजी अल्लाह तआला अन्हा, जो हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु की मनकूहा यानी निकाह में थी, फोत हो गयी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले ही दफन भी कर दी गयी। दोस्तों ये था ग़ज़वा बदर का वाक़या। दोस्तों बस आज के लिए इतना ही। पहले ये वीडियो बहुत बड़ी हो चुकी है और इसे अगला पार्ट यानी पार्ट 12 इंशाल्लाह कल अपलोड कर दिया जाएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।